बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय वर्दी व्यूअर्स। आपने जैसे थंबनेल पे देख लिया होगा कि मुसलमानों ने पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत की, इसका राज क्या था। तो बात शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो बात कुछ यूँ है कि आपने सुना होगा ख़ानदान गुलामा, जिन्होंने बरे सगीर के ऊपर हुकूमत की। ख़ानदान गुलामा बेसिकली ये ग़ुलामों का एक ख़ानदान था, डायनेस्टी, जिसको स्लेव डायनेस्टी भी कहते हैं। ग़ुलामों ने हुकूमत की बरे सगीर के ऊपर, दहली के ऊपर, इंडिया के ऊपर। इस्लाम एक ऐसा मज़हब, ऐसा दीन है जिसमें बड़े छोटे की वो फ़र्क नहीं किया जाता कि ये ग़ुलाम है और ये, वो कहते हैं ना, एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद व एजाज़, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। ये ऐसे नहीं कहा जाता। ये इस्लामी तालीमात हैं कि यहाँ पे इस्लाम के दायरा कार में एक ग़ुलाम भी उतनी ही अहमियत का हामिल है जितना एक आज़ाद शख्स या एक इंसान। इससे बड़ी और क्या मिसाल होगी कि ग़ुलामों ने हुकूमत की बरे सगीर के ऊपर, इंडिया के ऊपर, दहली के ऊपर। तो आइए बात करते हैं। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि बड़ी लंबी हुकूमत मुसलमानों की रही और उसमें जो है ना ख़ानदान गुलामा का भी एक बड़ा रोल है। तो बात शुरू करते हैं कि ये जिसको ममलूक डायनेस्टी दिल्ली कहा जाता है या सल्तनत ममलूक दिल्ली कहा जाता है, तो ये थी क्या? ये 1206 से लेके 1290 तक रही। और इतना लंबा अरसा ख़ानदान गुलामा की हुकूमत का राज क्या था? वैसे तो मुसलमानों की हुकूमत कई सौ साल तक रही, लेकिन आज हम बात करेंगे सिर्फ ख़ानदान गुलामा की। और ख़ानदान गुलामा में भी सबसे अहम एक शख्सियत हैं जिनको बलबन कहा जाता है, ग़ियासुद्दीन बलबन। क्या कमाल की शख्सियत थे। इंडिया में, बल्कि नॉर्दर्न इंडिया में जो डायनेस्टी, ये ममलूक डायनेस्टी इस्टेब्लिश की गई, ये की थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। कुतुबुद्दीन ऐबक ख़ानदान गुलामा की पहली शख्सियत थे जिन्होंने ये स्लेव डायनेस्टी कायम की, इस्टेब्लिश की। अच्छा, बलबन जो थे वो पैदा हुए थे टर्किश फैमिली में। टर्किश फैमिली का भी एक कबीला है जिसको इलबारी ट्राइब कहा जाता है। इलबारी ट्राइब में पैदा हुए अल्बन, लेकिन उनको वहाँ से किडनैप कर लिया गया, अगवा कर लिया गया मंगोलों ने। आजकल आप टर्किश ड्रामा सीरीज़ देख रहे हैं जिसमें मंगोलों के मज़ालम आपने देखे होंगे। तो बलबन पैदा हुए टर्किश फैमिली के एक ट्राइब में, जिस ट्राइब का नाम था इलबारी ट्राइब। और उनको बचपन में मंगोलों ने अगवा कर लिया। वो अपनी जवानी के दिनों में ही अगवा हो गया और अगवा करके मंगोलों ने उनको बेच दिया एक ग़ुलाम ट्रेडर के पास या ताजर के पास, जो ग़ुलामों को ख़रीदता था। उसका नाम था ख्वाजा जमालुद्दीन। तो मंगोलों ने बलबन को बचपन में अगवा करके बेच दिया ख्वाजा जमालुद्दीन के पास और वो उनको लेकर दहली आ गए। और दहली में बलबन को एज ए ग़ुलाम इल्तुतमिश ने ख़रीद लिया, जो वहाँ का एक लीडर था। अच्छा, दहली में अपने क़याम के दौरान जो इल्तुतमिश था वो बड़ा इम्प्रेस हुआ बलबन की ज़हानत से, उनकी काबिलियत से। और उन्होंने उसको अपने जो 40 स्लेव्स का एक ट्राइब बनाया हुआ था, 40 ग़ुलामों का, उनमें बड़ी एक अहम मकाम उनको दे दिया और वो बड़ी शख्सियत के हामिल हो गए। अब बेसिकली तो ये एक बड़ी लंबी हिस्ट्री है बरे सगीर में मुसलमानों की हुकूमत की, और उसके अलावा ख़ानदान गुलामा की हुकूमत की भी, जिसकी बुनियाद जैसे बताया कि ऐबक ने रखी। मगर बात करने का आज जो टॉपिक चूज़ किया है वो ख़ास तौर पे बलबन के हवाले से। और फिर मुसलमानों की अगर हम देखें कि दुनिया पर हुकूमत करने का राज क्या है, तो एक छोटी सी एग्जांपल यहाँ पे बलबन, ग़ियासुद्दीन बलबन की हमें कोट करनी पड़ेगी। एक दिन शिकार खेल रहे थे, तीर चलाया, यानी ग़ियासुद्दीन बलबन जब तीर चलाया तो वो शिकार के नज़दीक गए, देखा तो वो तीर एक नौजवान को लग गया और वो ज़ख्मी होकर वहाँ तड़प रहा था। कुछ ही देर में उस ज़ख्मी नौजवान की मौत वाक़ई हो जाती है। पता करने पर मालूम हुआ कि वो पास ही के एक गांव में
رہنے والی بزرگ خاتون کا اکلوتا سہارا تھا۔ جنگل سے لکڑیاں چن کر بیچتا اور جو ملتا اسی سے اپنی ماں اور اپنا پیٹ پالتا۔ غیاث الدین اس کی ماں کے پاس گیا، بتایا کہ اس کی تیر کی وجہ سے اس کے بیٹے کی موت واقع ہو گئی ہے، اور وہ تیر اس نے جان بوجھ کے نہیں مارا بلکہ غلطی سے لگ گیا ہے۔ روتے روتے وہ جو خاتون تھی وہ بے ہوش ہو گئی۔ پھر غیاث الدین نے خود کو قاضی کے حوالے کیا اور اپنا جرم بتاتے ہوئے اپنے خلاف مقدمہ چلانے کی آزادی دی۔ یہ مسلمانوں کے حکمران، مطلب اس ٹائم بلبن دہلی کے اوپر حکومت کر رہا تھا، یہ ترا امتیاز تھا مسلمانوں کی حکمرانی کا، کامیابی کا، اور یہی راز تھا۔ قاضی نے مقدمہ شروع کیا، بوڑھی ماں کو عدالت میں بلایا اور کہا کہ تم جو سزا کہو گی وہی سزا اس مجرم کو دی جائے گی۔ بوڑھی عورت نے کہا کہ ایسا بادشاہ پھر کہاں ملے گا۔ وہ اس بادشاہ کے اخلاق سے، رویے سے بہت امپریس ہوئی اور اس نے اس کو معاف کر دیا۔ اس نے کہا کہ ایسا بادشاہ جو اپنی ہی سلطنت میں اپنے ہی خلاف مقدمہ چلائے، اور وہ بھی جو اس نے جان بوجھ کے جرم نہ کیا ہو، غلطی سے ہو گیا ہو، تو اس نے خاتون نے کہا کہ آج سے غیاث الدین ہی میرا بیٹا ہے اور میں اسے معاف کرتی ہوں۔ قاضی نے غیاث الدین کو بری کیا اور کہا اگر تم نے عدالت میں ذرا بھی اپنی بادشاہت دکھائی ہوتی تو میں اس بڑھیا کے حوالے نہ کر کے خود ہی سخت سزا دے دیتا۔ اس پر غیاث الدین نے اپنی کمر سے خنجر نکال کر قاضی کو دکھاتے ہوئے کہا اگر تم نے مجھ سے مجرم کی طرح رویہ نہ اپنایا ہوتا اور میری بادشاہی کا خیال کیا ہوتا تو میں تمہیں اسی خنجر سے موت کے گھاٹ اتار دیتا۔ ناظرین، آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ وہ راز تھا کہ مسلمانوں نے اتنے سال تک نہ صرف انڈیا میں بلکہ پوری دنیا میں حکومت کی۔ تو یہ ترا امتیاز تھا مسلمان حکمرانوں کا، مطلب کہ وہ کردار، ان کا جو ایمانی قوت ایمانی اور انصاف کا جو پلڑا تھا نا، وہ انہوں نے مضبوطی سے تھامے رکھا، اور وہی ان کی کامیابی کا راز تھا۔ اور جب یہ انہوں نے چھوڑ دیا اور پھر آپ نے دیکھا کہ ان کی حکمرانی کیسے تہہ و نیس ہو گئی، اور اب کوئی دنیا میں بھی ان کا نام لیوا نہیں ہے۔ مطلب مسلمان حکومتیں ہیں مگر وہ پاور، وہ ولولہ، وہ ایک طاقت، وہ شان و شوکت وہ آپ کو نظر نہیں آتی۔ کیوں کہ ہم نے وہ انصاف کا ترازو چھوڑ دیا، وہ جو مسلمانوں کی حکمرانی کا ترا امتیاز تھا وہ ہم نے چھوڑ دیا۔ یہی اصل راز تھا مسلمانوں کا دنیا کے اوپر حکومت کرنے کا۔ امید ہے آج کی یہ بات آپ کو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ٹائم ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے السلام علیکم۔